नाम शकील अहमद खान। अभी आपके सामने जैसा तज़किरा हुआ है मुख्तलिफ फितनों के ताल्लुक से, सबसे पहले जो शक्ल आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, के अब्बा जी नहीं, सर आपको कैसा इनके अब्बा का नाम हनीफ लगा दिया सर। बराबर सलाम कहाँ है अब्बा? दे रही है ये है शकील बिन हनीफ। आप हज़रात थोड़ा गौर से सुनेंगे और हमारी बात पे तवज्जो करेंगे तो उम्मीद है इंशाअल्लाह आप एक फर्द कई हज़ारों के ईमान को बचा सकते हो इंशाअल्लाह। ये शख्स है जिसका नाम असल में शकील अहमद खान है और मैं बगैर तमहीद के शुरू कर दिया हूँ, तमहीद की सारी बातें हो चुकी हैं। अब मैं ये शकील अहमद खान इसलिए बता रहा हूँ, ये अपने आप को मोहम्मद शकील बिन वो भी इंशाअल्लाह मैं आगे प्रेजेंटेशन में आपको बताऊंगा। इनके वालिद का नाम मोहम्मद हनीफ है और ये 1967 में दरभंगा बिहार रतनपुर में पैदा हुआ, हमारे हिंदुस्तान का पैदावार है। आगे देखिए, ये इनकी तालीम अंग्रेजी में इंटर तक हुई है, किसी मदरसे से नहीं पढ़ा है ये और बाकायदा किसी ऐसी जगह में जहाँ दीनी तालीम हासिल किया हो ऐसा कुछ नहीं है। ये शाफी हाई स्कूल, मुस्लिम हाई स्कूल में जो लहरिया सराय में मौजूद है वहाँ पर इन्होंने तालीम हासिल की। और मैं आपको बताता चलूँ 1967 से पहले जब ये पैदा भी नहीं हुआ था, उससे पहले इनके वालिद आप देख रहे हैं लॉटरी का काम किया करते थे, जिसको हमारी कच्ची जबान में जुआ कहते हैं, जुआ खेलना, और उसके जरिए से ही अपना घर चलाता था। आप सब जानते हैं जुआ के पैसे हलाल है या हराम है। तो पैदा होने से पहले इसके घर में कौन सा लुकमा जाता था इसके पेट में, वो आप देखें। आगे देखिए, ये 1990 में रतनपुर से दिल्ली को आता है। दिल्ली में एक जगह का नाम है नबी करीम। वहाँ आने के बाद ये सबसे पहले हार्डवेयर की दुकान किया। ये दुकान भी इसकी ये नुकसान उठा लिया उसने। फिर इसके बाद इस नुकसान के बाद इन्होंने एक सूटकेस की दुकान की, वो भी खत्म हो गया। अब इसके पास कोई और जरिया न रहा तो आगे चल करके इन्होंने ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया। ये ट्यूशन पढ़ाते पढ़ाते कई जमाना कुछ अरसा गुजरा इनका। ये गुजारते गुजारते अपने साथ ये जमात के साथ अपने आप को मिलाना शुरू किया और उससे करीब करना शुरू किया। हमारे यहाँ अक्सर अल्हम्दुलिल्लाह जो जमात से जुड़े हुए हैं वो इस बात को गौर से सुन गए। मैं कई जगह में प्रोग्राम में था तो उसमें जब ये बात आई तो हमारे में से हमें कुछ जो है समझ में न आने की वजह से हम परेशान हो गए। हमारे जमात के साथ कैसे इसमें हो सकते हैं या जा सकते हैं। आप फिक्र न करें, हर लाइन में आज इस वक्त फितना बैठा हुआ है और हर जगह में आपकी मस्जिद में भी हो सकता है, आपके मदारिस में भी हो सकते हैं, आपके खानकाहों में भी हो सकते हैं। इसीलिए अगर पहचान ना हो
آپ علماء کرام سے پوچھیں اور ان سے معلوم کریں کہ کیسے ہم معلوم کر پائیں گے. تو ہمارے پاس زندہ مثال ہے جو ان کی ریکارڈنگ بھی ہمارے پاس موجود ہے. باقاعدہ یہ آواز ایک ساتھ ہے. کہتے ہیں کہ جس کا تعلق علماء سے اس کو کوئی بہکا نہیں سکتا ہے. میں اس کی مثال بھی بتاؤں گا. تو جب آپ کا تعلق علماء سے ہوگا تو آپ پہچان لیں گے کہ یہ کون سی لائن سے مجھے بہکانے کی کوشش کر رہا ہے اور کہاں سے مجھے اسلام سے دور کرنے کی کوشش کر رہا ہے. وہ پوائنٹ ہمیں سمجھ میں آئے گا. یہ شخص جو ہے 4 سال جماعت میں وقت لگایا ہے. کتنے سال؟ 4 سال. ایک آدمی اگر اس مسجد میں 1 سال بیٹھ جائے تو آپ بتائیے کیا کھڑکیوں کے جو پن لگے ہوئے ہیں کیا ان کو یہ نہیں معلوم گا کتنی پنیں لگی ہوئی ہیں اس میں, کتنی لائٹیں لگی ہوئی ہیں اس میں, کتنے ستون ہیں مسجد کے اندر, اور اس کا دماغ ہی یہی کام کر رہا ہے. ان کا مقصد ہی صرف یہی ہے کہ مجھے یہ چیز معلوم کرنی ہے. وہ کیا نہیں معلوم کر پائے گا. یہ منحوس کیا کیا تھا جو جماعت میں آیا اپنے آپ کو بدلانے کے لیے نہیں, یا اپنے آپ کو اصلاح کرنے کے لیے نہیں آیا تھا. یہ جماعت کی ساری چیز کو رگ رگ کو سیکھنے کے لیے آیا تھا کہ میں وہ معصوم لوگ جو پہلی بار جماعت میں آتے ہیں, جو شراب کے نشے میں ہوتے ہیں, مسجد میں ان کو لا کر کے گھٹنا ٹکا کر کے پہلی بار وہ سجدہ کیے ہوتے ہیں, پہلی بار وہ اللہ کو پہچانے ہوتے ہیں, اس کو کیا معلوم ہے کہ حضرت مہدی کون ہے, حضرت عیسیٰ کون ہے, اور دجال کی پوری باتیں ان کو کہاں پتا ہوتا ہے. تو یہ سب کچھ سیکھنے کے لیے کہ ایسے لوگوں کو میں اپنا مرید بناؤں گا, اس لیے وہ جماعت میں گیا. تو 4 سال انہوں نے لگائے. پھر اس کے بعد جیسے پہلی بار جو جماعت میں جاتے تھے ان کو اپنا قریب کر لیتا تھا اور ان کو کیا کرتا تھا, سکھانا شروع کرتا تھا. جب لوگوں کو پتہ چلتا کہ یہ اپنی الگ مجلس لگایا ہے تو جیسے ان کے قریب ہوتے تو وہ پرانی باتیں شروع کر دیتا, وہ حدیث کی باتیں شروع کر دیتا لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے. لیکن وہ ساری باتیں اپنے طرف سے کرتا رہتا تھا. الگ سے انہوں نے اپنی مجلسیں لگانی شروع کر دی. پھر اس کے بعد دیکھیے یہاں بھی جب یہاں لوگوں کو پتہ چلا تو وہاں معلوم ہونے کے بعد سب سے پہلے انہوں نے نبی کریم میں ایک مینار والی مسجد ہے, اس مسجد کے دعوتی حلقے سے جڑ گیا. لوگ ان کو سمجھتے تھے کہ جماعت کے ساتھی ہے, اور جیسے دعوتی حلقے سے جڑ گیا وہاں سے یہ اپنا الگ مجلس سے شروع کیا تھا. کرتے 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 کچھ دنوں کے بعد جیسے لوگوں کو پتہ چلا, جماعت کے ساتھیوں کو معلوم ہوا, تو فوراً اس کو کیا کیے, اس جگہ یعنی نبی کریم سے نکال کے باہر بھگا دیے کہ تم یہاں سے نکلو. یہ جیسے وہاں سے نکلا, دہلی کے اندر ہی ایک اور جگہ ہے لکشمی نگر, وہاں جا کر کے بیٹھ گئے. وہاں جانے کے بعد چونکہ یہ فقیر تھا, اس کے پاس تو کچھ تھا ہی نہیں, اب وہاں جانے کے بعد اپنی فقیری کو ظاہر کرنے لگا کہ میں مسکین ہوں, میں فقیر ہوں, میرے پاس کچھ نہیں ہے. تو اس پہ ترس کھا کر ایک آدمی آپ جیسے نیک دل, آپ کو کیا معلوم کہ مجھے فتنے میں مبتلا کرنے والا ہے, ان کو اپنا گھر دے دیے کہ چلو فتنے میں گھر دے دیتا ہوں اس لیے. وہیں کے ایک ساتھی نے ان کو گھر دے دیا اور وہ اس میں رہتے ہوئے آگے دیکھیے کیا کرتا ہے, یہاں بھی ٹیوشن پڑھانا شروع کیا. پڑھاتے پڑھاتے اس کو منحوس کو ایک بیماری آ گئی, ایک بیماری آئی ٹی بی کی بیماری, اور اس کے علاج کے لیے بھی اس کے پاس پیسے موجود نہیں. یہ تو پہلے ہی فقیر تھا. یہ آگے جو ہے جماعت کے ساتھیوں نے ان کو کیا کیا, چلو ٹھیک ہے بھائی, ان کو پتہ نہیں ابھی لکشمی نگر میں جو نیا آدمی ہے ان کو معلوم نہیں ہے کہ یہ کون ہے. تو جماعت کے ساتھیوں اور دوسرے احباب نے مل کر کے ان کو چندہ اکٹھا کر کے تیرلاغ ہاسپٹل میں اس کا علاج کیا. اب ایک نیک آدمی جو علاج کرائے کم از کم ان کا خیال تو رکھنا چاہیے کہ مسلمان اتنا ہمارے اوپر ہمدردی کر رہے ہیں, وہاں سے بھگا دیے, گھر بھی دیے ہیں, علاج بھی کرا دیے ہیں, پیسے بھی ہمارے میں انہیں کا سب کچھ ہے, آگے پیچھے کرنے والے وہی ہیں, میرے پیچھے آگے پیچھے چلنے والے کوئی نہیں رشتے دار ہے. اس کے باوجود بھی یہ احسان نہیں مانا. آگے دیکھیے انہوں نے کیا کیا, جیسے ہی صحت ملی اسے, ان کے والد جیسے بیمار تھا, یہ بیماری کے وقت میں ہر کوئی چاہے کیسے بھی والد کیوں نہ ہو اور کیسے یہ اولاد کیوں نہ ہو, جب والد کو پتہ چلے کہ میری اولاد کی طبیعت خراب ہے, میرے بچے کی طبیعت خراب ہے, وہ ضرور ملنے کے لیے آتے ہیں. ان کے والد بھی ان کو ملنے کے لیے آئے تھے. تو ہونا کیا چاہیے تھا, والد سے اچھی طرح بات کرتے, والد کی عزت کرتے کہ کم از کم میری تیمارداری کے لیے تو آئے, مجھے اس حال میں پوچھنے کے لیے تو آئے. لیکن یہ منحوس کیا کیا, اپنے والد کو بات تک نہ کیا, گھر میں اندر بھی نہیں بلایا, ان سے دھکا دے کے گالی دے کے بھگا. یہ پھر اس کے بعد دیکھیے اگلی سلائڈ میں
आगे जैसे ही इनको सेहत मिली, जैसे ये टीबी की बीमारी से सेहतमंद हुआ, फौरन वहाँ भी मजलिसें शुरू कर दिया। वो कहते हैं वो तुम जो टेढ़ी है कभी इनकी दुनिया से शैतानियत सब पे सवार था और बड़ा बनने की कोशिश कर रहा था और आगे चल करके इनको मलऊन और मरदूद दज्जाल के रास्ते में भी जाना था। इसने वहाँ भी सेहत पाते ही तौबा ताइब नहीं किया, बल्कि वहाँ भी अपने मजलिस चलाना शुरू कर दिया। ये कई एक अरसा गुजरने के बाद वहाँ के रमेश पार्क की बड़ी मस्जिद है, जैसे ही वहाँ के उलमा को पता चला और पूरे शहर दिल्ली वालों को मालूम हुआ, सारे दिल्ली वाले वहाँ आकर के बैठ गए और शकील बिन हमीद को सामने बिठा लिए और बोले कि बोल तू क्या बोलता है, तेरे क्या दावे हैं, तू क्या कहता है। मगरिब के वक्त से लेकर के 11 बजे रात तक ये इधर उधर की बातें तो किया, कोई सही बात का जवाब नहीं। फिर आखिर खड़े होकर के सबके सामने, चूंकि वहाँ उलमा किराम मौजूद थे, सारे उलमा जब इनको पकड़े तो मजबूरन ये क्या कहने लगा कि अब मैं ऐसे शैतानी दावे नहीं करूँगा, मुझे माफ़ कर दो। माफ़ी तलाफी करने लगा तो उलमा किराम क्या किए, मैं ऐसे ही नहीं काम चलेगा, तू वहाँ नबी करीम में भी यही खेल रचा था और लक्ष्मी नगर में वही काम किया है, अब तू यहाँ लिख कर के लेके आइंदा मैं कहीं ऐसे दावे नहीं करूँगा। इस मनहूस ने लिख कर के भी दिया था, मैं आइंदा ऐसे कई दावे नहीं करूँगा, और मैं जो कहता था ये सब झूठ था, मैं कज़्ज़ाब हूँ, सब कुछ माना है। लिख के देने के बाद सबके सामने खड़े होकर के सोचिएगा कि पूरी दिल्ली के उलमा मौजूद हैं, दिल्ली के अवाम मौजूद हैं, दानिशवरान मौजूद हैं, उनके सामने खड़े होकर के माफ़ी मांग के कहा कि आइंदा ऐसा नहीं करूँगा। लेकिन जैसे ही ये वहाँ से निकलने लगा तो उलमा ने कहा कि इतने बड़े दावे किया जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मकाम पे है उस मकाम पे किसी और को सोचना तो क्या मोमिन कभी ख्याल भी नहीं कर सकता है, ऐसे मकाम पे पहुंचा, इसे छोड़ना नहीं। इसके शर्ट भी ढूंढे, वहाँ से इनको क्या किए, ले जा करके दिल्ली के रेलवे स्टेशन पे पहुंचा दिए कि तू यहाँ से चला जा, कभी यहाँ रहेगा तो फिर ऐसी शैतानियत काम करेगा, दावे करेगा, यहाँ नहीं रहेगा तो कोई काम नहीं। तो बहरहाल ये वहाँ रेलवे स्टेशन पे इनको नौजवानों ने पहुँचाया और साथ में भी थे। जैसे ही वहाँ पहुँचा, रात के 11 बजे नौजवान भी परेशान थे, सर्दी का मौसम था, रात में ट्रेन लेट थी, नौजवानों को सब्र न हुआ और वहाँ से क्या किए, वापस आ गए कि चलो अब तो इतना सब कुछ होने के बाद ये आप वापस नहीं आएगा, दिल्ली चला जाएगा दरभंगा। लेकिन मनोज ने देखा कि मेरा रास्ता सारा साफ है, अब कोई मेरे सामने नहीं है। आगे चल कर के ये वहाँ से दिल्ली से फिर वापस रेलवे स्टेशन से वापस आकर के हिंदू भाइयों के मोहल्ले में आकर के क़याम कर दिया। अब मुसलमानों के मोहल्ले में नहीं गए। यहाँ क़याम करने के बाद जब यहाँ के लोगों को भी पता चला, आहिस्ता आहिस्ता मालूम हुआ कि ये फिर यहाँ शुरू किया है, जब इसके रास्ते और कम होने लगे तो ये यहाँ से यहाँ भी दिल्ली में भी अब इसका जीना मुश्किल हो गया। तो फिर उसके बाद ये सोचा कि अब मुझे दिल्ली में रहना बहुत मुश्किल है, इसलिए यहाँ से एक औरंगाबाद की नवाही बस्ती जिसका नाम है बड़े गाँव, वहाँ का इसने रुख कर लिया और वहीं से निकल के बड़े गाँव की एक छोटी सी मस्जिद में जाकर के बैठ गया। आज जो है आप सोचेंगे कि मस्जिद में बैठ कर के कैसे गुमराही पैदा कर सकता है। मैं आपको बताता हूँ, मैं गदर के इलाके के सफ़र पे गया था, कई ऐसी मस्जिदें इस वक्त में मौजूद हैं जहाँ कोई इमाम नहीं, कोई इमाम नहीं है, और जहाँ मस्जिदें हैं, आशुखाने हैं, वहाँ पर कादियानी बैठ करके मुसलमानों के बच्चों को मुर्तद बना। मैं कहीं दूर की बात नहीं कर रहा, वक्त नहीं है तो सारी तफसीलात में सुना था कि हमारे यहाँ क्या क्या हो रहे हैं और कहाँ कहाँ कितने लोग मुर्तद हो चुके हैं। आप सुनेंगे तो खून के आंसू रोएंगे कि हमारे होते हुए मुसलमानों के होते हुए जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने यहूदी के बच्चे का जनाजा जाता था, अल्लाह के नबी खड़े होकर रो रहे थे, हमारे होते हुए मुसलमान मुर्तद होकर जा रहे, कैसे हम रह सकते हैं। आप सुनेंगे तो हैरान होंगे, हमारे कर्नाटक में 16 अजला ऐसे हैं जहाँ कादियानी का मरकज बना कर आगे जो नाम देख रहे हैं ये शबाब और जमाल, कोई और उसको प्लानिंग करके रास्ता नहीं बता रहा है, यही दोनों मनहूस है जो जमीन दोज मेहनत करने के लिए सारा प्लान करके देता है। कोई और नाम तो नहीं है ना, शहबाज भी हमारे नामों में से है, जमाल भी हमारे नामों में से है। यही दोनों प्लान करके क्या करना, कहाँ जाना है, किस वक्त में कौन से मकाम पे पहुंचना है, सिवाय इन दोनों को किसी को पता नहीं चलता है। 3 गाड़ियां हैं इनकी और तीनों ब्लैक कलर की है, जो निकलता है ये कौन सी गाड़ी में किसी को पता नहीं चलता, किसी को नहीं मालूम होता है, और कौन से इलाके को जा रहे हैं दोनों के अलावा किसी को खबर नहीं। यही दोनों सारा रास्ता हमवार करके सारी चीजें
ये लैपटॉप से लेकर के ऑनलाइन से, सोशल मीडिया से, माल से, सब कुछ ये फराहम करने की कोशिश किया और इसका ताल्लुक सीधा है। आगे देखिए, ये हुलिया देखिए कि कितने अच्छे हैं, आप देख रहे हैं कितनी अच्छी शक्ल में है। आप देखेंगे कहेंगे कि इस वक्त का वली, इस वक्त के बहुत बड़े आलिम दीन, कहीं नजर आ रहा आपको, काफिर नजर आ रही है। और ये इनमें से देख लीजिए कोई भी मुसलमान नहीं है। आगे देखिए, अच्छा मैं आपको बताता हूँ कि ये काम कैसे करता है। यही सबसे असल चीज है जो हमें मालूम करना है। सबसे पहले ये क्या करता है, मस्जिद में जो नौजवान हमारे देखिए छोटे छोटे करीब नौजवान आकर के पहले सब में नमाजें पढ़ते हैं, जमात में जाते हैं और जिक्र अस्कार में लगे रहते हैं, तो जो पहले सब में नमाज पढ़ने वाला पाबंदी से वाश करते रहता है 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, 1 महीना, 1 महीने के बाद ये पहली मुलाकात करेगा और सलाम करेगा। ऐसी है तबीयत, क्या नाम है, बस इसके बाद विदाई और कोई बात नहीं। दूसरी मुलाकात करने के बाद थोड़े करीब होगा, बहुत अच्छे हैं आप, तारीफ करेगा, आपने कौन है। तीसरी मुलाकात जब करेगा तो मुख्तसर मेरा नाम क्या है, मेरा घर कहाँ है, तुम्हारा घर कहाँ है, ये सारी चीज़ें पूछने के बाद आप पूरा एड्रेस आपका मालूम कर लेगा और अपना एड्रेस बता देगा। चौथी मुलाकात जब ये करेगा तो आप गौर से सुनिएगा, जब कोई नौजवान रात की तहज्जुद की नमाज पढ़े और कोई उसे मालूम हो कि तहज्जुद की नमाज पढ़ा है, 10 नौजवानों के सामने, दोस्तों के सामने कहेंगे मालूम तुम्हें नहीं कौन रात को तहज्जुद पढ़ते को, वो सुनने वाले का दिल क्या होगा, खुश हो गए नहीं होंगे, मेरी तारीफ इसके सामने हो रही। अब इसकी इबादत की तारीफ होने लगेगी, तेरे जैसा नौजवान मैं पूरे मोहल्ले में आज तक नहीं देखा, पहले सब में नमाज पढ़ने वाला, तो मेरी नजर में वली है, तो मेरी नजर में वली है। अब यहाँ शुरू करता है उसको अपने कंट्रोल में करने का, तू बहुत अच्छा है, सुन्नत का पाबंद है, पहले सब में नमाज पढ़ता, हुजूर ने ऐसा फरमाया, पहले सब में नमाज पढ़ने वालों के बारे में बहुत सारी हदीसें याद कहता है। आपको सुना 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 के आपको ऐसा ऊपर चढ़ाएगा कि बस हम क्या करेंगे, बकरी की धाड़ पे खूब चढ़ जाएंगे। फिर उसके बाद 5वीं जब मुलाकात होगी तो कहेगा कि चलो थोड़ा सा होटल में चाय पी लेंगे, खाना खा लेंगे। तो हमारी आदत क्या होती है साहब, आप कर लो, मैं चलता हूँ। अब यहाँ पकड़ेगा आपको, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने सुना, हमारे उलमा से मैं सुना हूँ, मस्जिद में बयान में मैं सुना हूँ, किताबों में मैं पढ़ा हूँ कि जो कोई नेक हो और तू तो मेरे नजर में वली है, तुझे खिलाना तो सवाब है, तुझे खिलाना सवाब है। मैं तुझे पहले सब में नमाज पढ़ते हुए देखता हूँ तो मुझे खुशी होती है, इसीलिए आपको खिलाना, हमने उलमा से सुना है कि एक लुक़मा भी खिलाने तो मेरी सादत होगी। अब ये और खुश हो जाता है, उसको ज़बरदस्ती पकड़ के होटल में खिलाता है। बातचीत कहाँ से शुरू होती देखिए, जैसे ही होटल में बैठेंगे आप, ये गुफ्तगू की इब्तिदा करता है। क्या गुफ्तगू शुरू करेंगे, मैं बिल्कुल शॉर्ट बना के आया हूँ। गुफ्तगू क्या शुरू करता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस बता, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औलाद क़यामत के करीब औलाद जो है वालिदैन के नाफरमान हो जाएगी। औलाद क्या होगी, वालिदैन के नाफरमान हो जाएगी। आपको कहेंगे गूगल उठाओ, मोबाइल उठाओ, गूगल पे सर्च करो, आपके घर से ओल्ड एज होम कितनी दूर पर है। आपके शहर में भी देखिए आशियाना जो निकला, या आशियाना जो हमारे शहर का ही है, तो बंदा उठाने के बाद फौरन देखेगा कहाँ भी फलां जगह में ओल्ड एज होम है। अब ये कहेगा, अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, क़यामत के करीब में औलाद नाफरमान हो जाएगी, किसकी, वालिदैन की। देखो तुम्हारे अब्बा कहाँ पड़े हुए, वो दिखाएगा और इस पर 15 नहीं आधा घंटा तकलीफ करेगा, कमरें झुक गई है, पसीना बहा करके आपको पढ़ाए थे, कमरे तेरी करके कमा करके लाभ के आपको पाले थे, जब आपके जिस्म में ताकत थी तो यही वालिद अपनी गोद में खिलाते थे। न जाने कौन से स्कूल में आपके एडमिशन कराने के लिए कैसे कैसे तकलीफें उठाते थे, अगर उनको पैसे नहीं होता तो किस किस दर पे जा करके मांगते थे सिर्फ आपके लिए। और अल्लाह के नबी ने जो फरमाया कि वो तुम नाफरमान हो जाओगे, ओल्ड एज होम में फेंक दिया तुमने जब तुम बड़े हो गए और वो कमजोर हो गए। अल्लाह के नबी ने जो फरमाया क़यामत के करीब तो होगा, ये हो रहा नहीं हो रहा। यहाँ लाने के बाद कहेगा कि देखिए आपको आपके आलिम कभी इस मिंबर पे बैठ के ये चीज दिखाएगा, आप बताइए कभी दिखाए कोई, किसी भी मस्जिद के आलिम आपको दिखाए, भाई ये चीज यहाँ दिखाने की है, वो यहाँ से आपको उलमा से काटेगा। तुम्हारे हजरतों को कुछ मालूम ही नहीं,
اور میں یہ ایک مثال بولا ہوں، ایسے ہزاروں مثال بولنے کے بعد سامنے والے کا ذہن جو ہے بالکل ایک دم سے پلٹ جائے گا، اور بھائی ایسی چیز ہمارے حضرت نے کبھی نہیں دکھائے، ہماری مسجد میں کبھی نہیں بتائے۔ یہ چیز سامنے رکھنے کے بعد کہے گا تمہارے حضرتوں کو قیامت کے بارے میں کچھ معلوم ہی نہیں۔ اب جس کا برین واش ہو رہا ہو مہینوں سے، 2 3 مہینوں سے، اب اس کے بعد وہ بندہ کبھی آ کر کے عالم سے مسئلہ پوچھے گا؟ آگے دیکھیں، ایک اور بتا دیتا ہوں میں آپ کو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ عورتیں مردوں کے مقابلے میں تجارت میں برابر ہوگی، کب؟ قیامت کے قریب۔ میں قیامت کے قریب کی باتیں بول رہا ہوں، غور سے سنیے گا۔ میں گفتگو کی ابتدا جو شکیل کرتا ہے کیسا کرتا ہے، تو کیا کہتا ہے؟ عورتیں مردوں کے مقابلے میں تجارت میں کیا ہوگی؟ برابری میں ہو جائے گی۔ آپ گوگل اٹھاؤ، ریلائنس مال میں دیکھو، ڈی مارٹ میں دیکھو، پیٹرول پمپ پہ دیکھو، کون کر رہے ہیں کام؟ یہ سارا دکھانے کے بعد بولیں گے کبھی آپ کے عالم یہ دکھائے گا؟ نہیں دکھائے۔ یہ بھی حدیث ہے جو میں آپ کو بتایا۔ اب یہ دکھانے کرنے کے بعد ہم جو مکمل طریقے پر ان کی گرویدہ ہوتے چلے جائیں گے، تو آگے جو ہے اگر کوئی آپ جیسے، میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ میں ہر کوئی ایسے ہوں گے جو اس کا صحیح جواب دے سکیں، لیکن انشاءاللہ، اور اس چیز کو سیکھیں گے۔ میں اس کو تو شارٹ میں بتاتا ہوں، اس کے بعد آپ مکمل لے لیجیے گا، اور ایسی جگہ میں ہم سے زیادہ کام آپ کر سکتے ہیں۔ وجہ اس کی کیا معلوم؟ میں جاؤں گا تو میرے سامنے حدیث پیش کر دے گا، اور عوام الناس ہوں گے یہاں، تو حدیث کا جواب مجھے دینا پڑے گا۔ میں نے جواب دوں گا تو لوگوں کہیں گے دیکھو مولانا کو حدیث کا جواب معلوم نہیں ہے، تو لوگوں کا ذہن کیا ہوگا؟ صحیح بول رہے ہیں۔ لیکن جب آپ جائیں گے تو جیسے کو تیسے آپ کے جواب اور ان کے جواب میں جب ٹکراؤ ہوگے تو برابر کرے گا۔ ایسے ہوا، ہمارا تجربہ ہے۔ انجینئر اگر شکیلی ہے تو انجینئر کو ان کے مقابلے میں بٹھا ہے تو 2 منٹ میں ٹکتا ہے، 2 منٹ میں ٹک پاتا ہے۔ اور اگر ڈاکٹر شکیلی ہے تو ڈاکٹر ہمارے احباب کو بٹھا دیا تو وہاں سے بھاگ جاتا ہے، اس لیے ان کے جواب میں وہی جواب دیتا ہے۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر آپ جیسے صحیح مل گئے ان کو اور بتائیں گے کہ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مہدی جس کے بارے میں تم بول رہے ہیں کہ شکیل بن ولید مہدی ہے، عیسیٰ ہے، نبی ہے، نعوذ باللہ، کہیے نعوذ باللہ، وہ ہو نہیں سکتا ہے۔ تو یہ کہے گا، جب کوئی آپ کہیں گے ان سے سوال کریں گے کہ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، یواتی اسم و اسمی و اسم ابی اسم ابی، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرے نام جیسے حضرت مہدی کا نام ہوگا، میرے والد کے نام جیسے حضرت مہدی کے والد کا نام ہوگا۔ کیا ہے اللہ کے نبی کا نام؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو حضرت مہدی کا بھی نام کیا ہوگا؟ محمد۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ابا کا نام کیا ہے؟ عبداللہ۔ تو حضرت مہدی کے ابا کا بھی نام کیا ہوگا؟ عبداللہ ہوگا۔ یاد رکھیے گا، پوری دنیا جھوٹی ہو سکتی ہے، نبی کی بات غلط نہیں ہو سکتی، بس اس عقیدے پہ۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمائے میرے نام جیسے ان کا نام، میرے والد کے نام جیسے ان کے والد کا نام، حضرت فاطمہ کے خاندان سے ہوں گے، سیدات سے ہوں گے، کسی خان سے نہیں ہوں گے، کسی خان سے۔ جب آپ کہیں گے کہ ایسا اللہ کے نبی نے فرمایا تو وہ ساری حدیثوں کو چونکہ آپ سے زیادہ وہ رٹ کے آتا ہے، ان کا تو کام میں بتایا نا شروع میں کہ 4 سال سیکھنے کے لیے گیا، ہر چیز سیکھ کر کے آپ کو جواب دے۔ آپ حیران ہو جائیں گے اتنی حدیثیں کو کیسے یاد ہے، کیوں یاد نہیں ہوگا؟ جو اسی کام میں وہ لگا رہا اپنے آپ، اور تنخواہ ان کو نوکری سے مل گئی، تو پیسے کی تو ضرورت نہیں، گھر تو چل رہا ہے اور کام یہ مرتب بنانے کی کر رہا ہے۔ تو جیسے ہی آپ کہیں گے تو یہ کہے گا، تعبیر کرے گا کہ دیکھو محمد شکیل، شروع بتایا تھا نا شکیل احمد خان اصل نام ہے، تو یہ کہے گا کہ میرا نام محمد شکیل ہے۔ محمد، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد ہے، میرے نام کا ابتدا اسٹارٹنگ محمد سے ہوا تو حدیث ہوا نہیں ہوا میرے ساتھ سیٹ، میرے ساتھ حدیث سیٹ ہوا نہیں ہوا؟ تو اب سامنے والے کو جواب معلوم نہیں ہوگا تو خاموش ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ رہیں گے تو کہیں گے میرا بھی تو نام محمد سے شروع ہو رہا ہے، میں بھی مہدی ہوں۔ پوری دنیا کے مسلمانوں کا نام محمد سے شروع ہو رہا نہیں ہو رہا؟ قرآن میں کوئی تذکرہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے تعلق سے محمد اور احمد، ہر مومن کا نام محمد سے یا احمد پہ ختم ہوتا ہے، کیا سب مہدی ہیں کیا؟ تو یہ جواب آپ دیں گے تو خاموش ہو جائے گا۔ آگے جب آپ کہیں گے کہ بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے ابا کا نام ان کے ابا کے جیسے، تو وہ کہے گا کہ دیکھو میرے ابا کا نام کیا ہے؟ حنیف ہے، میرے ابا کا نام کیا ہے؟ حنیف ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا
میرے جد امجد کون ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. اور حضرت ابراہیم کا لقب کیا ہے؟ علماء کو معلوم، سنیں گے آپ ان سے پوچھیں گے. حضرت ابراہیم کا لقب کیا ہے؟ حنیفہ. حضرت ابراہیم کا لقب حنیفہ ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا؟ میرے جد امجد کون ہے؟ ابراہیم ہے. تو میرے ابا کے بھی نام تو حنیف ہے نا. ایسا سیٹ کرتا ہے یہ لوگوں کو سامنے، گویا کہ سامنے والا کیا ہے؟ ہمارے سے جاہل ہے. لیکن میں کہتا ہوں مومن کبھی ہو نہیں سکتا کہ ان کو اللہ کے نبی کی حدیث یاد نہ ہو. اور اگر نہیں ہے تو آج ٹھان کے اٹھیے اس مسجد میں انشاءاللہ میں اپنے نسلوں کو بھی، اپنی بھی، اور اپنے پورے محلے ملک کے ایمان کو بچاؤں گا انشاءاللہ. آگے دیکھیں، یہ دجال کے بارے میں کہتا ہے، یہ ہنسی کی بات ہے، آپ سنیے گا تو بڑے ہنسی آئے گی آپ کو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ دجال کے پیشانی پہ کیا لکھا ہوگا؟ کافر. کافارا، یہ حدیث ہے. تو اس کا جواب شکیل بن حنیف جانتے کیا دیتا ہے؟ اصل دجال انسان نہیں ہے، جبکہ پوری حدیث ہے دجال انسان ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو قتل بھی کریں گے، باب لوط کے اوپر ساری چیزیں بتائی گئی. لیکن یہ کیا کہتا ہے؟ امریکہ اور فرانس کا نام دجال ہے. امریکہ کو ذبح کر دیا، فرانس کو بندے مارنے جاتے ہیں. یہ بول رہا ہے کہ نظام حکومت کا نام دجال ہے. اور ثابت کیسا کرنا؟ دیکھیے، امریکہ میں جو کا ہے اسے سائڈ میں رکھو، اور فرانس میں جو پھر ہے اسے سائڈ میں رکھو، تو کافر ہوا نہیں ہوا؟ کیسا ثابت کر رہا ہے؟ ان کو میرے خیال سے آپ جیسوں سے صاحب خانے پڑھانے تو برابر میں جواب دیں. آگے دیکھیں انشاءاللہ جلدی جلدی بتاؤ. آگے اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ رجل من اہل المدینہ، یہ حضرت مہدی کے بارے میں. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ حضرت مہدی کہاں ظاہر ہوں گے؟ مدینہ منورہ میں. مدینہ منورہ کے علاوہ اگر وہ حضرت مہدی بیت المقدس میں بھی ظاہر ہوئے تو مہدی، میں بتایا نا، اب پوری دنیا جھوٹی ہو سکتی ہے، حضور کی بات نہیں ہو سکتی. حضور نے فرمایا مدینے میں ظاہر ہوں گے، مکہ مکرمہ میں حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان جب پہچانے جائیں گے، اس کے علاوہ کہیں دنیا کے کسی بھی کونے میں نہیں بیٹھنا. اتنی تو بات دل میں بیٹھا رہی ہے. یہ ہندوستان میں پیدا ہو کر کے شکیل دجال کہتا ہے کہ میں نہیں ہوں، کبھی ماننے کی بات ہے. تو یہ کہے گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ وہ اہل مدینہ سے ہوں گے. اب آپ کو دھوکہ دے گا. ایسا موبائل اٹھاؤ، موبائل اٹھائیں گے آپ، کہے گا کہ آپ موبائل میں سرچ کرو مدینہ میننگ انگلش میں ڈالو کیا آتا ہے، مدینہ کا معنی انگلش میں کیا آتا ہے. تو مدینہ کے معنی گوگل جو سمجھتا ہے وہی آپ کو بولے گا، گوگل جو سمجھے گا وہی آپ کو بولے گا. تو مدینہ کے معنی سٹی کے ہیں، شہر کے ہیں. تو یہ کہتا ہے شکیل بن حنیف کہاں؟ لکشمی نگر میں، دہلی میں دعویٰ کیا. تو اس حدیث سے مراد دہلی ہے. اس حدیث سے مراد کیا ہے؟ دہلی ہے، جبکہ یہ سب غلط ہے. آگے دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سن لیجیے گا اللہ کے نبی نے کیا فرمایا کہ حضرت مہدی میرے خاندان سے ہوں گے، حضرت فاطمہ کی نسل سے ہوں گے. تو یہ جیسے آپ اس کو سوال کریں گے یہ سوال کا جواب دے گا. تمہارا نام کیا؟ آپ کا نام کیا؟ امین الاسلام. آپ کے ابا کا نام، دادا کا نام، پردادا کا نام ہے؟ پردادا کا نام کسی کو یا سکڑ دادا کا، لکڑ دادا کا؟ یہاں پر آ کر کے ہم ہندوستانی اٹک جاتے ہیں. لکڑ دادا کا نام تک ہمیں نہیں معلوم ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے، ہمیں یاد بھی نہیں ہے، کسی کو بھی نہیں معلوم ہوتا ہے. لیکن ہمیں اگر نہیں معلوم ہے اور بہت سارے ایسے تو یہاں یہ ہمارے شہرت کی کمزوری کو جانتا ہے، اس لیے کہتا ہے کہ تمہارے سکڑ دادا لکڑ دادا کا نام تمہیں نہیں معلوم ہے. شکیل بن حنیف کو تم کیسے ثابت کر سکتے ہو کہ حضور کے خاندان سے، سیدہ کے خاندان سے نہیں ہے؟ کیسے ثابت کریں گے؟ اب یہاں ہمیں پریشانی ہو جاتی ہے. تو اس وقت میں آپ کو بتاتا ہوں اس ملعون کے دیکھیے گا ان کے چچا نے خود اس کے خاندان کو، آگے کے سلائڈ دیکھیے آپ، اس کے چچا نے خود جو ہے اوپر سے دیکھیے کہیں بھی سید نہیں ہے. ان کے چچا نے خود لکھا ہے سائڈ میں، وہ دیکھ رہے ہیں وہ تھوڑا بدل ہے، اس لیے میں یہاں پر صاف طور سے لکھ دیا ہوں. عثمان خان، غلام رسول خان، اکبر علی خان، مشاہد خان، واحد خان، وحید خان، نویر خان، پھر اس کے بعد محمد حنیف خان کا بیٹا ملعون شکیل خان. کہیں سید آیا کیا؟ نہیں آیا. جب اس کا سلسلہ نسب محفوظ ہو سکتا ہے تو آپ کے نبی نے فرمایا حضرت مہدی کا سلسلہ نسب بھی محفوظ ہوگا.
क्या हज़रत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात झूठी हो सकती है? होगा नहीं होगा। आज में आप सऊदी में जाकर के देखिए, सऊदी वालों को घोड़े के नस्लें भी याद है, तो क्यों अपने खानदान याद नहीं? हमको याद नहीं तो क्या अल्लाह के नबी की बात गलत हो सकती है? नौज़ुबिल्लाह। आगे देखिए, अब इसके बाद जो मैं बताया टारगेट किसको करता है? सबसे पहले सब में नौजवान जो आदि नमाज पढ़ने का होता है उसको टारगेट करता है। फिर दुनिया में वो लोग जो सबसे माहिर होते हैं, आप मुझे उस निगाह से ना देखें कि मौलाना मैं माहिर हूँ तो मेरे ऊपर ये निगाहें उठा लें। छोटी सी एक बात आपको सुनाता, छोटा सा। हजरत मौलाना खालिद बिन नकवी साहब दामद बरकातहू तुमपुर के रहने वाले 57 स्कूल चला रहे हैं और वो इस्लामिक स्कूल चला रहे हैं नेल्लूर में, हमारे करीब में, आंध्रा में। नेल्लूर में जो है हजरत एक स्कूल का ब्रांच बनाने जा रहे थे। वहाँ से 3 लेडीज़ को, और से सुनिएगा, 3 लेडीज़ टीचर को ट्रेनिंग के लिए बुलाए थे। ट्रेनिंग देने के बाद तीसरे दिन हजरत पूछे कि जब मैं इस्लामिक स्कूल शुरू करने जा रहा हूँ तो कुछ ना कुछ तो इस्लामी सवाल होना चाहिए। हाई एजुकेटेड औरतों में से थे वो, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी लिखी ख़वातीन थे वो। हजरत ने सबसे पहला सवाल किया, उसका जवाब आप ही दीजिएगा। हजरत ने सबसे पहली औरत से सवाल करके बताओ तुम्हारे नबी का नाम क्या है? आपको हैरानगी होगी, मैं ज़्यादा दिन की बात नहीं कर रहा हूँ। उन्होंने कहा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। दूसरे से जब हजरत सवाल किए तो उन्होंने कहा कि हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह, बट मैं कंफ्यूज हूँ इसमें। हजरत कहने लगे कि मैं अंदर से टूटने लगा। आखिरी उम्मीद एक औरत की, हो सकता है कि वो खातून अच्छे जवाब देते अच्छे। उनसे जब मैं सवाल किया तो उन्होंने कहा कि आए दोनों मैं नहीं जानती हूँ, और सब नीचे झुका करके रो रही हैं। मेरे भाइयों, हजरत ने कहा मैं उम्मत की औलाद को किसके गोद में देने जा रहा हूँ? मैं उम्मत की औलाद की फ्यूचर किसके हवाले करने जा रहा हूँ जिसको नबी का नाम तक नहीं मालूम? आप परेशान ना हो, बहुत सारे वाक्य में आपके कन्नड़ हमारे यहाँ इलाके के दिखा सकता हूँ। हमें अफसोस है इस बात की कि हमारे मस्जिदों में चीख चीख करके नबी की सीरत बयान की जा रही हो और हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में नहीं मालूम हो। कितने बड़े अफसोस की बात है। इसलिए मैं कहता हूँ कि ये जो सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे होते हैं और उनको मालूम वो वाज करता है कि दीन से इनका कोई ताल्लुक नहीं है, तो सबसे पहले उनको टारगेट बना करके मोटर बनाते हैं। आगे इसने क्या किया है, उसके बाद जो है ये कुछ जो कम जानने वाले होते हैं उनको पकड़ता है, या जो दीनी मालूमात से बिल्कुल ही नहीं जानते उनको भी पकड़ता है। खासकर स्कूल के बच्चे, कॉलेजेस के बच्चे, कारखानों में काम करने वाले, कंपनीज में काम करने वाले, रोडों पे गाड़ियां लगा करके काम करने वाले, ऐसे लोगों के पास इतनी अखलाक दिखाएगा। मैं हमारे मोहद्दीन साहब के साथ में जो है यहाँ मार्केट की मस्जिद है, मैं नाम नहीं बताना चाह रहा हूँ, कल मगरिब की नमाज पढ़ रहा था। मेरे पीछे मेरे साइड में नमाज पढ़ रहा, ऐसा जुब्बा कुब्बा पहन करके था, आप देखते तो वली कहते थे उसको। मेरे बाजू बैठ करके वो थोड़ी देर आंख बंद किया, मुझे खुद समझ में नहीं आया ये क्या कर रहा है। नफिल नमाज इतनी लंबी रकात के और इतने अच्छे अंदाज से पढ़ रहा था, हम उसके पीछे करते हुए उनकी दुकान तक पहुंचे और जाकर के मालूम करने लगे ये बंदा कौन है। हम जैसे दुकान में दाखिल हुए बाहर निकल, जैसे दुकान में दाखिल हुए वो बाहर निकल के चला गया, सलाम करते हुए निकल गया। मस्जिद में मैं उसके बाजू बैठा हुआ था। बैठने के बाद मैं भी नमाज पढ़ा हूँ, 4 रकात में पढ़ लिया हूँ कि थोड़ा बात करेंगे और ये रकात में लगा हुआ। इतनी अच्छी प्यारे अंदाज से नमाज पढ़ेगा और ऐसे से बात करेगा आपको, आप समझेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो अखलाक जो सिखाए थे सारा इसके अंदर उतरेगा, सब कुछ इसके अंदर उतरा हुआ। इतनी अच्छी अंदाज से बात करेगा, मारोगे तो कहेगा हाँ नबी मार खाए मेरे काम। आप कितनी कोशिश कर लें, जो बंदा इसमें चला जाता है, मरना पसंद करता है, तौबा नहीं करता। इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि सबसे पहले इस मनहूस की बात, जैसे कोई नया आदमी हजरत मेहदी, हजरत ईसा और दज्जाल की बात करेगा, फौरन आप समझ लेना ये नया आदमी क्यों ऐसा बात कर रहा है। उसको पकड़ के फौरन कहना चलो हजरत इमाम साहब के पास बात करेंगे, जो भी कहना तुम। अगर वो सही होगा तो हजरत के पास आएंगे, और नहीं होगा तो फौरन लाइट दे देगा। आगे जितने भी हैं बहुत सारे, पूरी दुनिया के उलमा किराम के फतावे, हर मसाजिद मदारिस के फतावे के ऊपर है कि मुसलमान नहीं है। आगे देखिए और आगे, तो ये सकीब बिन हनीफ था। और मैं इसकी वीडियो में थोड़ा सा दिखा देना चाहता हूँ। इसके ऊपर वीडियो है जो हमारे यहाँ कर्नाटका में अभी चल रहा है।
पूरी फैमिली, मैं खुद उससे आंगन वालों से बात किया हूँ, वो कहने लगे कि मतलब हम लोग तंग आ चुके हैं, ससुराल वालों को छोड़ दिए हैं, बीवी बच्चों को छोड़ने के लिए सब कुछ तैयार हो गए, लेकिन ये चीज़ छोड़ने के लिए तैयार नहीं। ये देखिए आप, आवाज़ नहीं आ रही। ये जो शक्ल देख रहे हैं ना आप, ये आदमी हर तरफ वीडियो में वायरल हो रहा है, हर तरफ व्हाट्सएप में चल रहा है। इनके घराने वाले, ये प्रियापटन का रहने वाला है, इनके घराने वाले, इनके मोहल्ले वाले परेशान हैं। बहुत 2018 से कोशिश करते करते इनको समझाने की कोशिश की, लेकिन मानने के लिए तैयार नहीं हुआ। दर बदर भटकता रहा, बीवी बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को लेकर के भटकता रहा, लेकिन कभी मानने के लिए तैयार नहीं हुआ। तो ये जो है अभी हमारे कर्नाटका के इलाके में चल रहा है, आप खास नजर रखिएगा। मैं चाहता तो अभी सारी वीडियो और सारी फोटो में आपको दिखाता, लेकिन वक्त की किल्लत है, अकाबिरीन मौजूद है, मेरी गुस्ताखी हो रही है, मैं अकाबिरों की शान में गुस्ताखी हो रही है, इसलिए मैं मुख्तसर सा ये बता दिया हूँ। तफसीली मालूमात के लिए कौन कौन जानना चाहते हैं कि मैं नबी के हर वो बात को जो क़यामत के करीब की निशानियाँ बताए, हज़रत मेहदी की निशानी बताए, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की निशानी बताए, दज्जाल लईन की निशानी बताए, उसको मालूम करना चाहता हूँ। कौन कौन मालूम करना चाहते हैं, हाथ उठाएं। सुभान अल्लाह, अल्लाह कबूल फरमाए, अल्लाह सबको कबूल फरमाए। और मैं जो वाक़या सुना रहा था, हमारे जो करीब गोहर शाही का भी मौलाना बताएंगे आपको तफसील से। एक गोहर शाही का आदमी हमारे यहाँ भी चल रहा है। मैं देखा हूँ मेरे भाइयों, बड़े दर्द से मैं कह रहा हूँ, बहुत दर्द से कह रहा हूँ। 160 लोग मुर्तद हो चुके हैं। मंगलूर से एक रिकॉर्डिंग आई, उस रिकॉर्डिंग में वो बेचारा कह रहा था, बेचारा क्या वो शैतान हो, कि मैं अपनी मिशन पे काम करने के लिए मंगलूर में, यानी गोहर शाही को फैलाने के लिए मैं मंगलूर में पहुंचा हुआ। वहाँ जब लोगों को दावत दे रहा था, जिसके पास भी मैं पहुंचता हूँ वो फौरन कहते हैं हज़रत से बात करेंगे। कोई एक बंदा मेरी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए अब हम अपने मिशन पे यहाँ काम नहीं कर पा रहे हैं, हम दूसरी जगह आ रहे हैं, हमारा काम मंगलूर में चल रहा है। अब हमें सोचने की बात है, हमारा ताल्लुक उलमा से कितना होना चाहिए, वो आप खुद फैसला करना है। अल्लाह आप सबको कबूल फरमाए।